हेलो और खुश आमदीद। आज हम एक बहुत ही खास मौजू पर बात कर रहे हैं। जी। अंतोनियो ग्रामची के जेल नोट्स और खासकर उनके वो ख्यालात जो उन्होंने मैकियावेली पर लिखे। बिल्कुल, ये वो तहरीरें हैं जो कैद में लिखी गईं, लेकिन उनमें आप देखें ताकत, सियासत, तब्दीली, इन पर बड़ी गहरी सोच है। हाँ, तो ग्रामची के लिए मैकियावेली सिर्फ कोई पुराना फिलोसोफर नहीं था। नहीं, बिल्कुल नहीं। वो मैकियावेली को एक तरह से क्लीद समझते थे। क्लीद किस चीज की? जदीद सियासत को समझने की, रियासत कैसे बनती है, अवाम की सोच कैसे बनती है। तो आज हम कोशिश करेंगे कि ग्रामची के कुछ अहम तसव्वुरात जैसे जदीद प्रिंस, इज्तिमाई इरादा और सियासी जमात का किरदार। जी, इन सब को जरा आसान जुबान में समझें। ठीक है, तो शुरू करते हैं। मैकियावेली की मशहूर ज़माना किताब दी प्रिंस, ग्रामची उसे कैसे देखते थे? क्या ये बस चालाक बादशाहों के लिए कोई गाइड थी? अच्छा सवाल है। ग्रामची के ख्याल में ना, ये इससे कहीं ज्यादा थी, बहुत ज्यादा। अच्छा। वो दी प्रिंस को एक जिंदा चीज मानते थे, एक आप कह लें इस्तूरा। मिथ, इस्तूरा यानी कोई कहानी। हाँ, मगर एक बहुत ताकतवर कहानी, एक ऐसी कहानी जो लोगों के तसव्वुर को जगा दे, उनमें एक मुश्तरका मकसद पैदा करे। कौन सा मकसद? एक इज्तिमाई इरादा, कलेक्टिव विल, जो एक नई रियासत बनाने के लिए आप समझें लाजमी है। तो दी प्रिंस सिर्फ उसूल नहीं बता रही, बल्कि एक लीडर की तस्वीर बना रही है जो अवाम को जोश दिला सके, उनके जज्बात को उभार सके। अरे वाह, ये तो बिल्कुल नया जाविया है। और ग्रामची ने मैकियावेली को वक्त से पहले का जैकोबिन भी कहा। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब मैकियावेली और फ्रांसीसी इनकलाब? जी, इसका मतलब ये है कि ग्रामची समझते थे कि मैकियावेली ने ना बहुत पहले ये बात समझ ली थी कि रियासत को अगर मजबूत बनाना है तो आम लोगों को, खासकर किसानों को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, उन्हें सियासी अमल में लाना पड़ेगा। अच्छा, जैसे बाद में फ्रांसीसी जैकोबिन्स ने किया। बिल्कुल, जैसे जैकोबिन्स ने अवाम को मुतहर्रक किया तब्दीली लाने के लिए, मैकियावेली का वो जो नजरिया था ना, शहरियों की फौज का, सिटीजन मिलिशिया, हाँ, वो इसी सोच की तरफ इशारा था, अवाम को ताकत देना। तो अगर मैकियावेली का प्रिंस एक फर्द था, कोई बादशाह या लीडर, तो ग्रामची के ख्याल में आज के दौर का प्रिंस कौन है? कोई डिक्टेटर, कोई हीरो? यही ग्रामची की सोच बहुत बहुत दिलचस्प हो जाती है। कैसे? वो कहते हैं, देखें, आज के ज़माने में, जदीद दौर में, ये प्रिंस कोई एक शख्स नहीं हो सकता, नामुमकिन है। तो फिर कौन है ये नया प्रिंस? ये एक तंजीम है, माशरे का एक पेचीदा हिस्सा, और वो तंजीम है सियासी जमात। सियासी जमात, पार्टी? जी, पार्टी। वो पहला आप समझें, पहला सेल है, पहला खुलिया, जहां मुख्तलिफ लोगों का बिखला हुआ इरादा वो एक मुनज़्ज़म शक्ल लेता है, एक इज्तिमाई इरादा बनने लगता है। अच्छा। और फिर वो कोशिश करता है कि आलमगीर बन जाए, पूरे माशरे पर असर डाले। ठीक है, तो पार्टी ही वो नया प्रिंस है। लेकिन एक और मुफक्कर थे, जॉर्ज सोरेल, वो भी उस्तूरा की बात करते थे, जैसे जनरल स्ट्राइक का उस्तूरा। ग्रामशी की सोच उससे कैसे मुख्तलिफ थी? हाँ, ग्रामशी सोरेल की तारीफ भी करते हैं, मगर तनकीद भी। वो मानते थे कि सोरेल का उस्तूरा वो लोगों में जोश तो भरता है, जी, निजाम के खिलाफ खड़ा भी करता है, लेकिन वो वहीं रुक जाता है, तफरीक के मरहले पर, क्लीवेज। यानी वो तोड़फोड़ तो कर सकता है, तकरीबी तो हो सकता है, लेकिन उसमें वो तामीरी ताकत नहीं जो ग्रामशी के नज़दीक एक मुनज़्ज़म सियासी जमात में है। अच्छा। एक ऐसी जमात जो बाकायदा मंसूबा बनाकर मुनज़्ज़म तरीके से रियासत कायम कर सके, उसे चला सके। सोरेल का तस्वुर ज़्यादा खुद ब खुद उभरने वाला, गैर मुनज़्ज़म था, स्पॉन्टेनियस। समझ गई। तो ये इज्तिमाई इरादा जिसकी क़यादत ये जदीद प्रिंस यानी पार्टी करती है, ये बनता कैसे है आखिर? मतलब सिर्फ चाहने से तो नहीं बन जाता होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। ग्रामशी कहते हैं कि इसके लिए ना दो चीज़ें लाजमी हैं। क्या? एक तो शहरों के जो तरक्की याफ्ता तबके हैं, सनती पैदावार से जुड़े हुए, जी, और दूसरी तरफ देहात के किसान अवाम की बड़ी तादाद। इन दोनों का एक साथ बेवक्त सियासी मैदान में आना ज़रूरी है। अच्छा, दोनों का इकट्ठा होना। जी, और वो बताते हैं कि इटली में ऐसा क्यों नहीं हो सका था। वजह थी, समाजी तकसीम थी,
چرچ کا اپنا ایک بین الاقوامی کردار تھا، اور کوئی مضبوط عوام کو ساتھ لے کر چلنے والی جیکوبن جیسی قوت نہیں تھی جو ان دونوں طبقوں کو جوڑ سکتی۔ اور یہیں پر وہ ہیجمنی یا غلبے کا تصور آتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ لفظ ہم بہت سنتے ہیں، لیکن گرامشی کے نزدیک اس کا اصل مطلب کیا ہے؟ جی، ہیجمنی، دیکھیں یہ صرف طاقت سے زبردستی حکومت کرنا نہیں ہے۔ تو پھر کیا ہے؟ یہ وہ حالت ہے جب حکمران طبقہ صرف طاقت سے نہیں بلکہ عوام کی رضامندی سے حکومت کرتا ہے، کنسنٹ۔ رضامندی سے؟ کیسے؟ یعنی وہ اپنی سوچ، اپنے نظریات کو اس طرح پیش کرتا ہے، اس طرح پھیلاتا ہے کہ باقی طبقات بھی اسے ٹھیک سمجھنے لگیں، اسے قبول کر لیں۔ اچھا۔ اس کے لیے ظاہر ہے حکمران طبقے کو دوسرے گروہوں کے کچھ مفادات کا خیال بھی رکھنا پڑتا ہے، کچھ سمجھوتے کرنے پڑتے ہیں۔ لیکن اپنی بنیادی پوزیشن نہیں چھوڑتے۔ بالکل، اپنی بنیادی معاشی حیثیت برقرار رکھتے ہیں۔ تو یہ صرف معاشی کنٹرول سے آگے کی بات ہے، یہ ایک اخلاقی، ایک دانشورانہ قیادت قائم کرنا ہے، دل و دماغ جیتنا آپ کہہ لیں، صرف میدان جنگ نہیں۔ یعنی طاقت کے ساتھ ساتھ نظریاتی جنگ جیتنا۔ زبردست۔ اچھا، گرامچی معیشت پسندی یا اکانومزم پر بھی سخت تنقید کرتے تھے، یہ کیا چیز تھی؟ ہاں، معیشت پسندی یہ وہ سوچ ہے جو سمجھتی ہے کہ تاریخ میں، سیاست میں جو کچھ بھی ہوتا ہے نا، جی، وہ بس فوری معاشی فائدے کی وجہ سے ہوتا ہے، یا ٹیکنالوجی بدل گئی تو سب بدل گیا۔ تو گرامچی اس سے متفق نہیں تھے؟ بالکل نہیں، وہ کہتے تھے یہ بہت سطحی سوچ ہے، سمپلسٹک۔ وہ زور دیتے تھے کہ نظریات، سیاسی عزم، لیڈرشپ، منظم جدوجہد، جیسے کہ سیاسی جماعت کا کردار، جی، یہ سب چیزیں تاریخ کو شکل دینے میں اتنی ہی اہم ہیں جتنے معاشی حالات۔ صرف حالات بدلنے سے خود بخود تبدیلی نہیں آتی۔ اس کے لیے شعوری کوشش لازمی ہے۔ شعوری کوشش اور تنظیم، یہ دونوں لازمی ہیں۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ گرامچی نے میکیاولی کو پڑھ کر صرف ماضی کو نہیں سمجھا، نہیں، بلکہ اپنے دور اور آنے والے دور کی سیاست کے لیے اہم سبق حاصل کیے۔ بالکل، ان کے لیے یہ حال اور مستقبل کو سمجھنے کی کوشش تھی۔ ان کے مطابق سیاسی تبدیلی کوئی آسمان سے نہیں ٹپکتی، بلکہ ایک منظم اجتماعی ارادے کو بنانے کا نام ہے، اور اسے پھر جدید پرنس یعنی سیاسی جماعت کے ذریعے آگے بڑھانے کا نام ہے، جو طاقت اور رضامندی دونوں کو استعمال کرتی ہے۔ جی، دونوں کو استعمال کر کے معاشرے پر اپنا غلبہ یا ہیجمنی قائم کرتی ہے۔ گرامچی کی یہ باتیں ہمیں واقعی مجبور کرتی ہیں کہ ہم سیاست کو صرف واقعات کے رد عمل کے طور پر نہ دیکھیں، صحیح، بلکہ اسے ایک شعوری، ایک منظم اور ایک نظریاتی جدوجہد کے طور پر سمجھیں۔ بالکل، اور شاید یہاں ایک سوال ہم سوچنے کے لیے چھوڑ سکتے ہیں، جی، کہ آج کی جو تیز رفتار سیاست ہے، ڈیجیٹل دور ہے، سیاست بظاہر بہت بکھری ہوئی لگتی ہے، انفرادی سی۔ ہاں، ایسا لگتا ہے۔ تو کیا ایسے میں گرامشی کا وہ جدید پرنس کا تصور، یعنی ایک منظم، نظریاتی طور پر واضح سیاسی جماعت، کیا وہ آج بھی اتنا ہی متعلقہ ہے، یا اب سیاست کی شکل بدلنے کے ساتھ قیادت کے، تنظیم کے نئے ماڈلز کی ضرورت ہے؟ یہ واقعی ایک اہم سوال ہے جس پر غور کیا جا سکتا ہے۔